अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज आपको मैं एक ऐसी वेबसाइट्स के बारे में बताना चाहता हूं जिससे आप 5 मिनट का काम करेंगे और आपको फ्री में 20 सब्सक्राइबर एक दिन में मिलेंगे। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान है और ये उन लोगों के लिए स्पेशल है जो यूट्यूब में नए हैं और उनको 4000 वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर की ज़रूरत है, जो बाज़ का काफ़ी टाइम लगता है। मैं भी उस प्रोसेस से गुज़रा हूँ। तो अगर आप फ्री में 20 सब्सक्राइबर एक दिन में लेना चाहते हैं और 5 मिनट की जॉब है, अगर आपको सब्सक्राइबर की ज़रूरत है तो आप ये मेरी पूरी वीडियो देखें और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपने ये मैंने खुद इस सिस्टम को मैंने सर्च किया है और इस सिस्टम को मैंने खुद ही आप जो है यूज़ किया है और आपको ये सब्सक्राइबर मिलेंगे 5 मिनट की जॉब से, 5 मिनट के काम से आपको एक दिन में 20 सब्सक्राइबर आसानी से मिल सकते हैं। जो एक न्यू कमर के लिए, जो एक नया बंदा यूट्यूब में आ रहा है, उसके लिए एक बहुत बड़ी हेल्प होगी। और आपने पूरी वीडियो देखनी है और उसके बाद आपको ये अंदाज़ा आपको पता चलेगा कि आपने करना क्या है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है कि इसका जो लिंक है वो मैं भी नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो भी जो है ना वहाँ से ले सकते हैं। सबसे पहले आपने क्लिक करना है रजिस्टर्ड पे। जब रजिस्टर्ड पे क्लिक होगा तो आपने यहाँ अपना क्या करना है, अपने चैनल का आईडी मांगेंगे वो आपको, चैनल की आईडी, फिर आपने पासवर्ड क्रिएट करना है और उसके बाद सिलसिला फिर आगे शुरू होगा, वो बताएंगे आपको। बहुत ही सिंपल है और क्योंकि आपका जो यूज़र नेम है वही आपका आईडी होगा, जो चैनल की आईडी है ना, यूआरएल जो चैनल का होता है वही आपका यूज़र नेम होगा इसमें। तो मेरा जो चैनल है उसकी मैंने आईडी डाली हुई है। अब मैं उसमें लॉगिन करने जा रहा हूँ और फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने बेसिकली करना क्या है इसमें। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी तरीका है फ्री में सब्सक्राइबर लेने के लिए, और ये बड़ी हेल्प होती है जो लोग नए लोग हैं उनके लिए ये एक बड़ी सपोर्ट है, क्योंकि 1000 सब्सक्राइबर, 4000 आवर, 4000 जो वॉच टाइम है ये काफ़ी टाइम लेता है। तो मज़ीद में भी फ्यूचर में ये और इसकी कंडीशंस यूट्यूब की और मज़ीद जो है ना सख्त हो जाए। तो इससे बेहतर है कि आप अब इस इंडस्ट्री में आना चाहते हैं या आ चुके हैं, वो लॉगिंग कर रहे हैं या कोई भी चैनल आप क्रिएट कर रहे हैं, कोई भी कंटेंट आप क्रिएट कर रहे हैं, तो स्टार्ट में आपको ये जो यूट्यूब की जो कंडीशंस हैं यूट्यूब की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो हम सारों को वो पूरी करनी पड़ती हैं। तो बगैर आपका वक्त ज़ाया करते हुए मैं करता हूँ कि आपने लॉगिन हो गया हूँ मैं अपने अकाउंट में, अपने चैनल, जो मैंने चैनल इसमें ऐड किया हुआ है उसमें, उसके ज़रिए मैं लॉगिन हूँ। अब आपने क्या करना है, ये जो है पेड है, ये आपने चूज़ करना है फ्री वाला, क्योंकि आप फ्री में हासिल करना चाहते हैं 20 जो है ना सब्सक्राइबर बंदे एक दिन में। तो आपने क्या करना है, जब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा तो ये आपके सामने आ जाएगा। आपने फिर क्या करना है, क्लिक करना है फ्री में। फ्री में क्लिक करने के बाद आपको 20 ये वीडियो देखनी है और आपने क्या करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है 20 लोगों को, और उसके बदले में आपको एक दिन में 20 सब्सक्राइबर मिल सकते हैं, लेकिन ये 12 घंटे के बाद आपने दोबारा करना है। तो ये है, जिस तरह मैंने इसको क्लिक किया, ये चैनल आ गया किसी भाई का। अब ये है कि ये देखें, ये मोनेटाइज चैनल है, ये भी इस सर्विस को यूज़ कर रहे हैं। तो न्यू कमर के लिए ये तो बहुत ज़रूरी है। तो फिर आपने क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब का बटन जो है क्लिक करना है, फिर आपने कंफर्म करना है। जब आप कंफर्म करेंगे तो उसका हाल ये होगा कि ये आपको बता देगा कि जो आपने एक्टिव
جو آپ نے کام کیا ہے وہ ہو گیا ہے، کیونکہ آپ نے 20 لوگوں کو سبسکرائب کرنا ہے. تو آپ نے 1 بائی 1، بہت ہی سمپل ہے، 5 زیادہ سے زیادہ 5-10 منٹ ہیں. یہ دیکھیں یہ سکسیسفل ہو گیا. اس کے بعد یہ ریمائننگ مجھے بتائیں گے کہ اتنی ویڈیو آپ نے دیکھنی ہے اور سبسکرائب کرنا ہے. بہت ہی سمپل طریقہ ہے اور نیو کمرز کے لیے اچھا ہے. اس کے بعد آپ کیونکہ جب آپ کی یہ یوٹیوب کی آپ کی جو کنڈیشنز ہوتی ہیں، ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، یہ جب پوری ہو جائیں گی تو اس کے بعد آپ نے اپنے کنٹینٹ پہ بیسیکلی فوکس کرنا ہے. تو پھر آپ کو جو ریئل میں سبسکرائبر ملیں گے وہی آپ کے جو ہیں فیوچر میں آپ کے ساتھ چلیں گے. لیکن یہ جو سبسکرائبر ہیں ان سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو ٹائم ہے وہ اور ساتھ ساتھ جو آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ جلدی میں کمپلیٹ ہو جائیں گی. تو اسی طرح آپ یہ دیکھیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے اور دکھایا ہے کہ میں نے 2 ویڈیو، یہ دوسری ویڈیو کو میں نے کلک کیا ہے. پہلی ویڈیو میری جو کمپلیٹ ہوئی ہے، اب یہ دوسری ہے. تو بہت ہی سمپل اور آسان طریقہ ہے. 10 منٹ کی جاب سے اگر آپ کو 20 سبسکرائبر 12 گھنٹے میں آپ کو 10 سبسکرائبر ملیں گے. 12 گھنٹے کے بعد آپ نے دوبارہ آپ نے یہی کام کرنا ہے جو رپیٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ کو 10 اور ملیں گے. تو ایک دن میں آپ 10-15 منٹ لگائیں گے تو آپ کو 20 سبسکرائبر آسانی سے مل جاتے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے اپنا واچ ٹائم پہ فوکس کرنا ہے. تو یہ ہے کہ آسان طریقہ ہے. جس طرح 2 میں نے کلک کیے ہیں، ایک بار اور میں آپ کو بتاتا ہوں. جو ہی آپ اس کو کلک کریں گے تو نیا براؤزر اوپن ہوگا. اس براؤزر میں جو یہ بندے کا چینل آئے گا جو اس پلیٹ فارم کی طرف سے لوگ رجسٹرڈ ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جب یہ چینل پورا مکمل وہ کھل جائے گا، ویڈیو آن ہو جائے گی، اور آپ نے لائک کے بٹن کو کلک کرنا ہے اور اس کے بعد سبسکرائب کو، پھر آپ نے کرنا ہے کنفرم. تو یہ ابھی نہیں آ رہا. تو یہ بالکل سمپل طریقہ، سمپل سا کام ہے جو آپ نے کرنا ہے ڈیلی بیسس پہ. تو یہ ہے فری والا آپشن میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ فری میں کتنے سبسکرائبر آپ کو مل سکتے ہیں ایک دن میں. 12 گھنٹے کے بعد آپ نے دوبارہ اپنے اکاؤنٹ کو ایکٹیو کرنا ہے اور آپ کا اکاؤنٹ ایکٹیو ہو جائے گا. اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ اکاؤنٹ ایکٹیو ہونے کے بعد آپ کو 10 سبسکرائبر ملیں گے، اور ساتھ یہ ہوگا کہ آپ نے یہ سمپل طریقہ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ کنفرم، یہ ہے. آپ کو تیسری میں نے اگزامپل دے دی ہے. تو یہ میرے خیال میں کافی ہے. تو بہت ہی سمپل ہے، آسان ہے. اور آپ نے کیا کرنا ہے، 20 بندوں کو سبسکرائب کرنا ہے ایک دن میں، آپ نے 12 گھنٹے میں، اور آپ کو اس کے بدلے میں 10 سے 12 سبسکرائبر ملیں گے. اسی طرح 12 گھنٹے کے بعد دوبارہ آپ وہی کام کریں گے تو آپ کو اور ملیں گے. تو اگر آپ کو یہ پروسیس پسند ہے تو آپ کریں. اس کے علاوہ ان کے پاس پیڈ سروس بھی ہے، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں. تو اس سے یہ ہے کہ آپ کو یہ ان کے سامنے پیڈ سروسز ہیں، انسٹاگرام کی ہیں اور یوٹیوب کی ہیں. آپ ان سے واچ ٹائم بھی لے سکتے ہیں اور سبسکرائبر بھی لے سکتے ہیں، خرید بھی سکتے ہیں. جس طرح آپ خریدنے سے یہ ہوگا کہ آپ کو سبسکرائبر ڈیلی ملیں گے، لیکن آپ کو یہ والا کام نہیں کرنا پڑے گا، لائک اور شیئر سبسکرائب والا. تو ہوپ کرتا ہوں کہ یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور میں بھی سم لوگوں کے لیے یہ ایک بینیفٹ ہوگی، اور اس سے آپ کو مفت میں سبسکرائبر ملیں گے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ اینڈ بائے فار ناؤ.